अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई रिएक्शन चैनल। मौलाना तहसीन जिलानी साहब का बयान, एक शराबी कब्र खोदने वाला और फरिश्तों को जब देखा तो क्या हुआ। आइए जानते हैं। आप लोग वीडियो में बने रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लें। चलिए शुरू करते हैं। फरमाते हैं कि मैं एक कब्रिस्तान से गुज़रा, मैंने एक कब्र खोदने वाले को देखा कि वो अल्लाह ताला का विर्द कर रहा था। लेकिन उससे पहले लोगों ने उसे देखा कि वो नशा करता था, शराब पीता था, कभी नालियों में पड़ा है तो कभी कब्र खोद के कब्रिस्तान में कहीं गिरा हुआ है, कहीं किसी कब्र में लेटा हुआ है। लेकिन उस दिन जब मैं गुज़रा तो मैंने उसे देखा कि वो अल्लाह ताला का विर्द कर रहा था, अल्लाह अल्लाह कर रहा था। मैंने उसे अपने करीब बुलाया, मैंने कहा इधर आ, ज़रा एक मुझे बात बता कि अभी तक तू नशा करता था और इतनी जल्दी तेरे अंदर यह तब्दीली कैसे आई, आज अल्लाह ताला का विर्द कर रहा है। तो वो कहने लगा, हुजूर मैं एक बात से मैंने सबक हासिल कर लिया और मैं अल्लाह ताला का फर्मा बरदार बंदा बन गया, और इतना सच्चा, इतना पक्का कि अब मेरी एक टाइम की भी नमाज नहीं छूटती। मुस्लिम बिन अकील फरमाते हैं, वो ऐसा कौन सा वाक़या तेरे साथ पेश आया कि जो तू इतना सच्चा पक्का अल्लाह ताला का फर्मा बरदार बंदा बन गया, नमाजी बन गया और अल्लाह ताला का विर्द कर रहा है। वो कहने लगा, हुजूर एक मर्तबा मैं कब्र खोद रहा था और मैंने 3 कब्रें खोदी। 3 कब्रों को खोदने के बाद मैं आराम करने लगा। उतनी देर में मैंने देखा कि फ़रिश्तों की टोली उतरी। फ़रिश्ते ज़मीन पर आए और कब्रों के पास खड़े हो गए। उनमें जो एक हेड फ़रिश्ता था, जो बड़ा फ़रिश्ता था ओहदे में, तो उसके हाथ में रजिस्टर था और वो और फ़रिश्तों को बता रहा था कि ये जो कब्र है पहली वाली, ये एक अल्लाह ताला के नेक बंदे की कब्र है और इस कब्र को नीचे से 12 कोस लंबी कर देना, ऐसी कर देना कि इसमें जो मुर्दा दफन हो उसको कोई तकलीफ़ ना हो। ये अल्लाह ताला का नेक बंदा इसमें आएगा। फिर कहा, दूसरी कब्र के पास जब वो गए तो उनमें से वही फ़रिश्तों का सरदार हेड फ़रिश्ता बोला कि ये जो कब्र है इसमें अल्लाह ताला का नेक बंदा आएगा, इसको 40 कोस तक फैला देना, नीचे से 40 कोस तक इसको लंबा कर देना। इतना कहने के बाद वो आगे बढ़ गए। दूसरी कब्र में जब गए, दूसरी कब्र के पास जब गए तो वो फ़रिश्ता बोला कि ये जो कब्र है ये अल्लाह ताला के नाफरमान बंदे की कब्र है और ये गुनाहगार बंदे की कब्र है और इसमें अज़ाब होना है, और इस कब्र को इतना मिला दो, इतना मिला दो कि इस मुर्दे की एक पसली इधर आ जाए और इधर की पसली इधर आ जाए। इस पे अज़ाब होना है अल्लाह ताला का। जब मैंने ये सुना, हैरान कि ये मामला क्या है। फिर मैं थोड़ी देर बैठा रहा। मैंने देखा कि एक जनाज़ा आ रहा है, उसके साथ सिर्फ 7 लोग हैं। 7 लोग एक जनाजे को ला रहे हैं। जब 7 लोग एक जनाजे को लाकर उन्होंने पहली कब्र में दफन कर दिया और दफन करने के बाद जाने लगे तो मैंने एक का हाथ पकड़ लिया। मैंने कहा, भाई ज़रा ये तो बताओ, क्या ये आपका रिश्तेदार है? उसने कहा, नहीं ये मेरा रिश्तेदार नहीं है। कहा, फिर कोई जान पहचान का है? कहा, ये हमारे महल्ले का बहुत गरीब इंसान था, बहुत ही गरीब था। लोग इसको अपने घर नहीं बुलाते थे, इसको कोई दावत में भी नहीं ले जाता था। अगर कोई दावत होती थी इसको कोई नहीं पूछता था। और लेकिन जब सब अमीर सो जाते थे, जब सब अमीरों के महल बंद हो जाते थे, तो ये गरीब इंसान इसके टूटे हुए छप्पर से अल्लाह अकबर की अजान की सदा बुलंद होती थी। ये नेक बंदा था अल्लाह ताला का मुबारक हो, तुमने नेक बंदे को कब्र में दफन किया है, ये जन्नती है, इसको जन्नत की बशारत मिल गई है। मैंने खुद अभी फ़रिश्तों के मुँह सुना है। वो लोग खुश होकर चले गए। फिर कहा, मैं बैठा रहा। फिर मैं इंतज़ार करने लगा कि अब दूसरा जनाज़ा कौन सा आने वाला है। जब दूसरा जनाज़ा आया तो उस जनाजे में फ़कत 4 लोग एक जनाजे के साथ आए। आने के बाद उन्होंने उस जनाजे को दफन किया। दफन करने के बाद वो जाने लगे। मैंने उनमें से एक का हाथ पकड़ लिया। मैंने कहा, भाई ये बताओ, क्या ये तुम्हारा रिश्तेदार है? उन्होंने कहा, नहीं मेरा रिश्तेदार नहीं। कहा, फिर कोई मोहल्ले वाला है? कहा, नहीं ये मोहल्ले वाला भी नहीं। कहा, फिर कौन है? तो वो कहने लगा कि ये एक मुसाफिर था और ये 1-2 दिन से रोज़ हमारे महल्ले से गुज़रता था, अमीरों
کہ گھر ہیں ہمارے محلے میں, امیر لوگ رہتے ہیں, ادھر سے گزرتا تھا تو کوئی اس پر توجہ نہیں دیتا تھا, لیکن آج اس کا انتقال ہو گیا تو ہم نے کچھ لوگوں کو اکٹھا کیا, ہم نے تمام امیروں کو بلایا, ہم نے کہا آؤ اس کو دفنا دیتے ہیں, کچھ کفن کا انتظام کر دیتے ہیں, اس کی فاتح خوانی کا کچھ انتظام کر دیتے ہیں. تو سارے امیر بھاگ گئے, سارے امیر چلے گئے. بولے یہ غریب انسان ہے, اس کو دفنائیں گے, ارے ہمیں انفیکشن ہو جائے گا, ہٹاؤ اسے ایک رسی میں باندھ کے کسی دریا میں پھینک دو جا کر. جب انہوں نے اتنا کہا تو ہم 4 لوگوں نے اس کے کفن دفن کا انتظام کیا اور اس کو دفن کر کے جا رہے ہیں. اس قبر کھودنے والے نے کہا مبارک ہو, تم نے ایک اللہ کے ولی کو دفن کیا ہے, تم نے ایک اللہ کے ولی کو دفن کیا, یہ جنتی ہے, میں نے فرشتوں کے منہ سنا ہے. وہ لوگ خوش ہو کر چلے گئے. اب جب لاسٹ میں جو جنازہ آنے والا تھا وہ دیکھ رہا تھا وہ کون سا جنازہ ہے. دیکھا کہ بہت ہی دھوم دھام سے لاکھوں آدمی اس جنازے کے ساتھ, پھولوں سے مالا سے پوری چارپائی سجی ہے, لوگ نعرے بلند کرتے آ رہے ہیں. جب وہ جنازہ آ گیا تو لوگوں نے پوچھا کہ کوئی قبر خالی ہے, تو میں نے کہا ہاں ایک قبر خالی ہے. کہا کتنے روپے؟ میں نے کہا 1000. تو ان امیروں نے 1000 روپے لے کر اور میرے منہ پر مار دیے, بولے دور ہٹ جا, اب یہاں امیر کا جنازہ ہے, امیر کو دفن کرنے والے ہیں, تو ہٹ, یہاں سے انفیکشن پھیلا رہا ہے. بولے میں ہٹ گیا دور. جب انہوں نے دفن کر دیا جنازے کو, اس مردے کو دفنا دیا تو مٹی کم پڑ گئی. پھر مٹی باہر سے آئی, مول خرید کے منگائی گئی اور اس کی قبر کو اور اونچا کر دیا گیا. اور میں دیکھ رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ فرشتوں نے کہا تھا کہ جو تیسرا انسان اس میں آئے گا اس کی قبر میں عذاب ہوگا. میں یہ سوچ کر بڑا افسوس کر رہا تھا. پھر جب وہ جانے لگے ان میں سے میں نے ایک کا ہاتھ پکڑ لیا. میں نے کہا بھائی ایک بات بتاؤ, یہ تمہارا رشتہ دار ہے؟ اس نے کہا نہیں رشتہ. اب ایک بات سنیے, جب آدمی غریب ہوتا ہے, جب انسان غریب ہوتا ہے تو اس کے رشتہ دار بھی اسے بھول جاتے ہیں, اور جب انسان مالدار ہو جاتا ہے تو جو رشتہ دار نہیں بھی ہوتے ہیں وہ بھی کہنے لگتے ہیں کہ ہم تمہارے رشتہ دار ہیں. جب انسان غریب ہوتا ہے تو اسے پیسے دینے والا کوئی نہیں ہوتا ہے, اس کو اگر وہ کسی سے ادھار بھی مانگ لے تو اس کو کوئی نہیں دیتا. لیکن انسان اگر مالدار ہے تو مالدار ہی مالدار کو دیتا ہے, آج کل غریب کا کوئی نہیں ہے. تو وہ کہنے لگا کہ آپ اس کو جانتے ہو؟ اس نے کہا نہیں ہم تو نہیں جانتے. کہا بھائی ایک بات بتائیں تو ناراض تو نہیں ہو گئے؟ تو اس نے کہا بتاؤ ہم کیوں ناراض ہوں گے, نہ تو ہمارا کوئی رشتہ دار ہے نہ تو ہمارا کوئی خاندانی ہے. ایک امیر شخص کی بیوی کا جنازہ ہے, ہم تو شریک ہو گئے, ہم تو مٹی دینے کے لیے چلے آئے. کہا سنو, میں نے فرشتوں کے منہ سنا ہے کہ اس قبر میں جو دفن ہونے والا ہے اس پر عذاب ہونے والا ہے اللہ تعالیٰ کا. یہاں تو تم نے اس کو مٹی سے اوپر تک بہت بڑی قبر بنا دی, پھولوں کے مالا چڑھا دیے, پانی چھڑک دیا, لیکن قبر میں اس پر عذاب ہو رہا ہے. اس قبر کھودنے والے نے کہا یہ بتاؤ اس کے معاملات کیا تھے, کون سی ایسی وجہ تھی کہ جس کی وجہ سے آج یہ قبر میں عذاب کی مستحق ہے, آج اس کی قبر میں عذاب ہو رہا ہے. تو وہ کہنے لگا بھائی بات یہ ہے کہ یہ سب سے امیر, شہر کے سب سے امیر کی بیوی تھی. محلے کی غریب بچیاں اس کے دروازے پر اگر آتی تھیں اور کہتی تھیں کہ چلو آج ہم نے حضور کی محفل سجائی ہے, آج ہم نے ظہر کے بعد یا عصر کے بعد ہم نے حضور کی محفل سجائی ہے, چلیے ہمارے گھر, آپ امیر گھر کی بہو ہیں, آپ ہمارے گھر آئیں گی, ہماری عزت میں اور 4 چاند لگ جائیں گے. تو یہ کہا کرتی تھی, تھپڑ مار کے کہا کرتی تھی کہ نکل جاؤ, ہم تمہارے گھر پہ آئیں گے, ہم اتنے امیر ہیں, تمہارے گھر پہ جا کر ہم انفیکشن ہمیں ہو جائے گا, ہمیں یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. تو وہ غریب بچیاں مایوس ہو کر واپس لوٹ جایا کرتی تھی. جب یہ بازار جاتی تھی تو اچھے لباس میں بال کھول کر بازار میں جاتی تھی. جب کوئی نیا لباس آتا تھا, نیا کپڑا آتا تھا, سب سے پہلے خرید کر بازار میں لوگوں کو دکھایا کرتی تھی. کوئی نئی چپل آتی تھی, سب سے پہلے خرید کے غریبوں کے سامنے دکھاتی تھی کہ ہم نے یہ پہنا, ہم نے یہ کیا, ہم اتنے امیر ہیں. اپنی امیری کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرتی تھی, لیکن اس کو یہ نہیں معلوم کہ غریبوں پر اس کا کیا اثر پڑتا تھا, اور اس کی یہی حرکت تھی. اور ایک بات سن لیں, ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے کر جائے گی. ایک بات کان کھول کر سن لیں, ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے کر جائے گی. اب آپ کا سوال ہوگا کہ وہ کیسے؟ تو سنو, ایک عورت سب سے پہلے جب عورت گناہگار ہوگی تو وہ 4 مردوں کو گنائے گی اور 4 مردوں کو وہاں سزا دلوائے گی. تو وہ کہے گی, سب سے پہلے اپنے باپ کو بلائے گی, سب سے پہلے اس کے باپ کو بلایا جائے گا, پوچھا جائے گا کہ تم نے اس کو کیوں نہیں منع کیا جب یہ بالوں کو کھول کر آوارہ کی طرح پھرتی تھی, گھومتی تھی, گلی محلوں میں سب کے گھروں پہ جایا کرتی تھی, راستوں میں موبائل پر بات کرتے ہوئے
इधर से उधर जब गुनाह का काम करती थी तो तुमने क्यों नहीं रोका? छोटे छोटे कपड़े पहनती थी तो तुमने क्यों नहीं रोका? तो इस वजह से उसका बाप पकड़ा जाएगा, फिर उसके भाई को बुलाया जाएगा और कहा जाएगा कि तुमने इसको क्यों नहीं रोका? तुम्हारी बहन बाल खोलकर, सर पर दुपट्टा नहीं, बदन पर पूरे कपड़े नहीं और आवारा की तरह रोडों पर गली मोहल्लों में घूमती थी, तुमने क्यों नहीं मना किया? इस वजह से भाई भी पकड़ा जाएगा। फिर उसके शौहर को बुलाया जाएगा कि तुम्हारी तो बीवी थी, तुम्हारी तो शरीके हयात थी, तुमने इसे क्यों नहीं मना किया? जब ये आवाराओं की तरह घूमती थी, बाल खुले, सर पे दुपट्टा नहीं, लोगों से मिल रही, बाज़ार में टहल रही, फ़ोन पर किसी से बातें कर रही, लेकिन तुमने मना नहीं किया। इसकी वजह से उसका शौहर भी पकड़ा जाएगा। फिर बुलाया जाएगा उसके बेटे को, सबसे पहले बाप को, फिर बाप के लड़के को यानी उसके भाई को, फिर उसके शौहर को, फिर उसके बेटे को। बेटे से कहा जाएगा कि तुमने क्यों नहीं मना किया? तुम्हारी तो माँ थी, तुम्हारा तो हक था मना करने का कि माँ कहाँ जा रही हो, बाल खोल कर बाज़ार जा रही हो। आजकल इतनी बेहयाई हो गई है कि अमीर घरों की बच्चियाँ, अमीर घरों की औरतें आवाराओं की तरह घूमती हैं, बदन पर पूरे कपड़े नहीं, सर पर दुपट्टा नहीं और आवारा की तरह बाहर घूम रही हैं। हिसाब लिया जाएगा, हिसाब। कल मैदान महशर में पता चलेगा कि हम लोग बताते बताते थक गए। ये हमारी जिम्मेदारी है कि आपको बताया जाए, लेकिन हम लोग बताते, आप लोग अमल नहीं करते। हम बताएं, आप अमल ना करें तो हमारी पकड़ नहीं है। अगर हम ना बताएं तब हमारी पकड़ है। तुम तो कह दोगे कि हमें बताने वाला कोई नहीं आया। वहाँ पूछा जाएगा क्या तुम्हें बताने वाला कोई नहीं था? तो उस वक्त हम भी वहाँ गवाही दे सकते हैं, हाँ हमने बताया था। वो इंसान कहने लगा कि आज इस पर जो अजाब का सबब बना है, आज जो इस पर अजाब हो रहा है वो इसकी करतूतें हैं। ये अमीर बन के गरीबों को बहुत गिरा हुआ इंसान समझती थी और इसी की वजह से, इसके तकब्बुर की वजह से आज इसे इसकी कब्र में अजाब हो रहा है। अल्लाह ताला हमको तकब्बुर जैसी बीमारी से महफूज फरमाए, गुरूर घमंड जैसी बीमारी से महफूज फरमाए। अल्लाह ताला हम सब को नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत बयान था, ईमान ताज़ा कर देने वाला बयान था। तहसीन जिलानी साहब का यह बयान कैसा लगा दोस्तों? आप लोगों को अपनी राय जरूर कमेंट बॉक्स में दें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक चैनल लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।